मैं देख रहा हूँ एक दो दिनों से कुछ मीडिया को लोग और कुछ आवाम, ज्यादातर आवाम भी मिलावस है और मीडिया के भी कुछ लोग हैं, मेरी जान की बड़ी फिक्र ले रखे हैं। एडमिनिस्ट्रेशन भी बड़ी गंभीर है कि मैंने हेलमेट नहीं पहना बाइक चलाते वक्त। कानून ये है कि एक इंसान को उसकी हिफाजत के लिए बनाया गया है। इस देश के अंदर अगर कानून है तो इस मुल्क की बेहतरी के लिए बनाया गया है। और अगर कानून है मुझ जैसे आदमी के लिए कि आपको हेलमेट पहनकर चलना चाहिए वरना चालान होगा, मतलब ये है कि मेरी जान की हिफाजत की फिक्र है। और आज मुझे पता चला कि बहुत सारे लोगों को कानून से ज्यादा मेरी जान की फिक्र हो रही है। और बड़े बड़े एडमिनिस्ट्रेटर को भी मेरी जान की बड़ी परवाह है, क्योंकि मेरी जान बहुत कीमती है उन लोगों के लिए। और बहुत सारे लोगों के कमेंट्स आए, उन्होंने कहा जब इंसान बड़ा हो जाता है तो कानून उसको नहीं छेड़ता है। ये बात सही है। मैं मजलूम हूं और मजलूमों के आवाज उठाता हूं। और जो लोग ये कमेंट करते हैं ना महराज बड़ा आदमी बन गया, नहीं, आप इस बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि मैंने हेलमेट नहीं पहना तो शोकाज नोटिस निकाल लिया। अगर कोई बड़ा आदमी बिना हेलमेट के, क्या आपने मेरे अलावा किसी को नहीं देखा? अरे हजारों वीडियोस हैं बीजेपी की गुंडागर्दी और शरेआम बिना हेलमेट के, बिना नेम प्लेट के चलना। ये कानून इनके लिए नहीं है। मैं एक आम आदमी हूं, मेरी हर चीज पे नजर है, मेरी हर बात पे इनकी नजर है ताकि मुझे कानून के झांसे में लाएं। और आज मैं खुश हूं। अगर मेरी जान की परवाह इतनी इन लोगों को है तो मुझे हेलमेट लगाना चाहिए, मुझे लगाना चाहिए, क्योंकि कानून बताता है इस मुल्क का कि हेलमेट लगाना जरूरी है। अरे मेरी जान की परवाह के बारे में इतना सोच रहे हो तो बहुत अच्छी बात है, आपने शोकाज नोटिस निकाला, बहुत अच्छी बात है। लेकिन सवाल ये है कि बहुत सारे जो लोग कमेंट करते हैं मैं एक लीडर हूं तो मुझे हेलमेट पहनना चाहिए, मैं देखना चाहता था रिएक्शन क्या आएगा। उसी सिलसिले में जब डॉक्टर्स की ट्रांसफर कानूनी एतबार से होती है तो वो बिना ज्वाइनिंग के वहीं पर तैनात रहता है जहां से उसको उठाने का काम किया जाता है। वो कानून में बैठकर कानून की धज्जियां उड़ाता है लेकिन कानून उसे कुछ नहीं बोलता है। और वो डॉक्टर जिसके पीछे लाखों लोगों की जिम्मेदारी होती है, हजारों लोगों की जिम्मेदारी होती है, रौंद कर चला जाता है और उस ऑर्डर को नहीं मानता है। ये है कानून में बैठे उन लोगों की बात जो कानून उस कुर्सी पर बैठकर कानून के साथ खेलते हैं। और मेरे जैसे आम आदमी, मुझ जैसे हजारों लाखों करोड़ों लोग जो इस कानून की चपेट में लाकर उन्हें जलीलो ख्वार करने की कोशिश करते। और वही ब्यूरोक्रेट जो कुर्सियों पे बैठकर एक गरीब के कांधे पे उसको बोझ लाद देता है, कानून की सारी किताबें फाड़ देता है और उस गरीब को लूटने में कोई कसर नहीं छोड़ता है। और उसे पूछने वाला कानूनदान, कानून साज, वो कानून में बैठे लोग, उसको कोई नहीं पूछता है। ये बहुत अच्छी बात है। मैं एमएलए हूं, मुझे फख्र है कि एक आम आदमी आज एमएलए है। और आज अगर बिना हेलमेट के चला तो इतना बवाल। और कुछ मीडिया के लोग, वो भाजपा की दलाली करने वाले लोग, और इसको इतना बड़ा उछाल रहे हैं। सोचो महराज कितना ईमानदार है, इस बात से अंदाजा लगा लिया। छोटी सी बात और इतना उछाल, इतना बवाल। एक आम आदमी एमएलए बना है, शुक्र करो कि आपको देखने के लिए मौका मिला है। और अगर मैं आम आदमी होता तो कोई बात नहीं, तो शायद ऐसे चालान काट के कुछ भी कर लेते। लेकिन सवाल यह है कि कानून बड़े लोगों के लिए नहीं, ये साफ है, क्योंकि उनके हाथ में ये कानून को बेचते हैं। ये कानून में बैठकर कानून के साथ खिलवाड़ करते हैं और लोगों की जिंदगियों का गला घोंटते हैं। और जो लोग इस वक्त ख्वाहिश कर रहे हैं बड़ी बड़ी कुर्सियों पर बैठ के, उनको पूछो कि एक आम आदमी का जब तुम काम नहीं करते हो, उससे पैसा लेते हो, तो तुम्हारा वो कानून कहां मर जाता है, तुम्हारा वो परिवार कहां मर जाता है। तुम गरीब से लेकर अपने घरों के खाने की तैयारियां करते हो, अपने बच्चों को उसका निवाला खिलाते हो, जो कानूनन क्या इंसानी एतबार से भी वो मुखालिफ रहता है।
وہ صحیح بات نہیں ہے. آپ غریب کو لوٹیں گے اگر قانون نہ بھی ہوتا, لیکن انسانیت کے نام پر تم دھبا ہو. مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا, تم میری چھوٹی چھوٹی غلطیاں دیکھنا چاہتے ہو, لیکن تمہارا تو بھنڈار ہے. لیکن تم کٹگرے میں کب آؤ گے, بس میں یہ جاننا چاہتا ہوں. یہاں پر کرشر اللیگل مائننگ ہے. مائننگ لیگلائز نہیں ہے جموں کشمیر کے اندر. میں نے کتنی بار دیکھا کرشر کے اندر جو مائننگ کا مافیا ہے, جو پہاڑوں کے پہاڑ توڑ کر وہاں پہ کٹائی ہو رہی ہے, لیکن کوئی بھی بیوروکریٹ قانون کے اس دائرے کے اندر وہ غلط ہے وہ, لیکن انہیں کوئی نہیں پوچھتا ہے. ارے کہاں گیا تمہارا قانون, میں وہ جاننا چاہتا ہوں. جب سمگلنگ ہوتی ہے تو تمہارا قانون کہاں جاتا ہے؟ جب دیش کو ہم کھوکھلا کرنے میں لگ جاتے ہیں تو وہ قانون کی کتابیں کس دھول کے اندر پڑی ہوتی ہیں میں جانتا ہوں. اور میں خوش قسمت ہوں, اور وہ لوگ بھی خوش قسمت ہیں جو کمنٹ کر رہے ہیں معراج ملک کو ہیلمٹ پہننا چاہیے, برابر پہننا چاہیے. اس کے علاوہ بھی جو قانون لوگوں کی حفاظت کے لیے بنا ہے, اس قانون کی دھجیاں کیوں اڑاتے ہیں یہ لوگ, یہ سوال ہے میرا. یہ جو مافیا لوٹ کھسوٹ دفتروں میں بیٹھ کر وہ کرتے ہیں, کیا ان کے لیے قانون نہیں ہے؟ ارے تم جو کام کر رہے ہو میں جانتا ہوں, اور جو میں میڈیا کو بتا رہا ہوں, تمہیں اور کوئی کام نہیں دکھتا. میں نے اتنی باتیں کی, اتنے چٹھیاں لکھی, اس پر تم نے چرچا نہیں کی. ارے سرکار بنی ہے 8 مہینے ہوگی, زمینی سطح پر عوام کے لیے پیسہ واگزار نہیں ہوا, اور تم ایک بات کو اتنا بڑھا رہے ہو. اب معراج بڑا آدمی بن گیا, کون سا بڑا؟ ارے کون سا بڑا؟ ارے اگر بڑا ہوتا تو شوکاز نوٹس نہیں نکالتا, اگر بڑا ہوتا تو MLA بننے کے بعد FIR نہیں لگاتے. آپ یقین مانو کہ میں وہی عام آدمی ہوں جس عام آدمی کے اوپر لادا جاتا ہے قانون, جس پر تھوپا جاتا ہے اور تھوپنے کے بعد اسے لوٹا جاتا ہے, وہی عام آدمی آج بھی معراج ہے. اور اس بات کا اندازہ آپ کر لیجئے کہ میں وہ نہیں ہوں جن نیتاؤں کو تم نے دیکھا. کیا ان کو آپ نے نہیں دیکھا اتنی لوٹ کھسوٹ کی, کروڑوں کھربوں کا روپیہ بنایا, کسی قانون نے ان کے غریباں تک ہاتھ ڈالا؟ ارے نہیں ڈالا. سوال یہ ہے کہ یہ لوگ دکھا کیا رہے, یہ لوگ کر کیا رہے ہیں, اور ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں. قانون امیروں کا شوق رہا ہے, قانون امیروں کا ہتھیار رہا ہے. قانون مظلوموں کے لیے خوف, ظلم, تشدد, لوٹ کھسوٹ, گھر کی خستہ حالت, انسانیت کا قتل کرنے کے لیے ان لوگوں کے لیے قانون ہے. ورنہ ایک عام آدمی کے لیے اگر یہ قانون بنا ہے, اگر اس ملک کی بہتری کے لیے قانون بنا ہے, تو عوام پریشان کیوں ہے؟ ایک ہیلمٹ کا وبال اتنا لایا, ٹھیک ہے ہیلمٹ لگانا چاہیے, میری جان کی حفاظت کے لیے ہے, لیکن جس قانون کی بات میں کرتا ہوں اور جن لوگوں کے خلاف میں بولتا ہوں, ان سے لاکھوں لوگوں کو پریشانی ہوتی ہے. ارے ہیلمٹ میں نے نہیں لگایا, میرا نقصان ہے, لیکن جو تم نے یہ تھوپڑے پہ لگایا ہے نا مکھوٹا, اس مکھوٹے کے پیچھے اور اس کے دبے ہوئے جو اس کے پیچھے لوگ دب جاتے ہیں, میں اس قانون کو بھی دیکھنا چاہتا ہوں جہاں سے انصاف ایک عام آدمی کو ہوگا. اس قانون میں رہ کر ان لوگوں کو انصاف کرنے کی گہار اور امید کرتا ہوں. ابھی میرے پاس وہ طاقت نہیں ہے جس طاقت کو میڈیا والوں نے کہا کہ اب بڑا ہو گیا تو بڑوں کے لیے قانون. جس دن میرے ہاتھ میں وہ طاقت آ جائے گی اور اس طاقت کے دم پر اس قانون کو زمینی سطح پہ امپلیمنٹ کروں گا, جہاں سے ایک عام آدمی کو اس کے حقوق ملنا شروع ہو جائیں گے. یہ تو ہم نے تھوڑا سا تمہیں چیخنے چلانے کے لیے, میں بھی دیکھ رہا تھا کہ کتنے لوگ اس میں اٹھیں گے, کیا کیا بولیں گے. ارے گوگل پہ سرچ کرو, یوٹیوب میں سرچ کرو کہ وداؤٹ ہیلمٹ کتنے نیتا آپ کو ملیں گے, کتنے ویڈیوز ملیں گے, کتنے